सिराज साहब, आपने कहा कि सिंध हुकूमत और इलेक्शन कमीशन की मिली भगत से सारा कुछ हुआ है आज, लेकिन सवाल ये है कि वोटर्स अगर आपके हामी थे तो इसमें सिंध हुकूमत और इलेक्शन कमीशन की मिली भगत कहाँ से आ गई? आपके हामी अगर वोट डालने ही नहीं आए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इरशाद अहमद आरिफ साहब, हमारा मुतालिबा यही है कि वोट डालना वोटर की मर्ज़ी है, लेकिन वोटर को यरगमाल बनाना, पोलिंग स्टेशन तक ना आने देना, दबाना, ख़रीदना, फ़रोखना, ये गलत है जी। और हमने बहुत पहले इलेक्शन कमीशन को इन ख़तरात से आगाह भी किया था कि सिंध हुकूमत के इरादे ठीक नहीं हैं। अगर पार्टी ने उनका फ़ैसला किया है कि जमात इस्लामी को वोट देना है तो ये उनकी अपनी मर्ज़ी है बग़ैर किसी शर्त के। अब इलेक्शन डे पर उनको मना करना, गायब करना और यरगमाल बनाना हम इस जुल्म के ख़िलाफ़ है। और आज कराची की सियासी तारीख़ में सियाह तरीन दिन है कि एक तरफ 3,25,000 है और दूसरे तरफ 9 लाख है। अब 9 लाख हार जाते और 3,25,000 जीत जाते तो क्या ये जमहूरियत है? क्या ये कानून है? क्या ये अखलाक है? क्या ये ज़ाबिता है? इसलिए किसी भी पैमाने पर ये इलेक्शन आप जस्टिफाई कोई भी नहीं कर सकता है। हमारा इलेक्शन कमीशन को यही कहना है कि अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करे। सिंध की हुकूमत ने पहले मरहले में जुल्म किया, दूसरे मरहले में भी, तीसरे मरहले में भी। पहले तो इलेक्शन नहीं कराना चाहते थे, फिर ले दे के जब इलेक्शन का इनेकाद यकीनी हुआ तो छोटे छोटे हलक़े बनाए। एक तरफ 25,000 का हल्का, दूसरे तरफ 50 और 60 और 70 और 80,000 का हल्का। ये इंसाफ है? चले वो अरसा भी गुजर गया, लेकिन आज मेयर के इलेक्शन के लिए 31 लोग नहीं आ गए। अब एक आदमी के घर में कोई फौतगी हो सकती है, खुदा न ख्वास्ता 2 आदमियों के घर में, 3 आदमियों के घर में 31 के 31 चेयरमैन कैसे नहीं आए? इसलिए अब भी हम इलेक्शन कमीशन से कहना चाहते हैं कि आप उन 31 चेयरमैन को लाएं, उनको वोट का मौका दे। बेशक वो जमात इस्लामी को वोट ना दे, ये उनकी मर्जी है, लेकिन उनको हाजिर करना और यकीनी बनाना उनकी हाजिरी, यही तो हम चाहते हैं कि ये निज़ाम इसका फैसला कर ले। सिराज साहब, इलेक्शन कमीशन का ये निज़ाम अगर कराची में फेल हो गया तो फिर पूरे मुल्क में ये एक शफाफ इलेक्शन कैसे बना सकते हैं यकीनी? सिराज साहब 2 सवाल हैं। पहला तो ये है कि एक फॉरवर्ड ब्लॉक पीटीआई का वजूद में आया। असद ज़मान साहब ने ये कहा कि जी हम लोग जमात इस्लामी को वोट नहीं देंगे, हम अलग रहेंगे। क्या आप समझते हैं कि ये उनका फ़ैसला जो है ये आज़ादाना फ़ैसला नहीं था, दबाव का नतीजा था? नंबर 1। और दबाव कौन डाल रहा था? दूसरा सवाल मेरा ये है कि इलेक्शन कमीशन की आपने मिली भगत करार दी, तो ये मिली भगत थी या नाअहली है इलेक्शन कमीशन की कि वो शफाफ इलेक्शन नहीं करा सका? देखिए, हमें अफसोस है कि जमहूरियत पर लोगों का यकीन वैसे भी कम हो गया है कि ये इलेक्शन नहीं होता, ऐसा इलेक्शन है। लेकिन आज के फैसले से तो बिल्कुल ही मजरूह हो गया। अब जिस फॉरवर्ड ब्लॉक का ऐलान आप करते हैं, ये एक रिपोर्टर की रिपोर्ट है। अच्छा, कि उसने सुना है या उन्हें मालूम हुआ है? कौन आया है? क्या कोई इज्तिमा किया है? क्या कोई गैदरिंग उन्होंने आवाम के सामने की? ऐसा कोई बात नहीं है। और आप इलेक्शन कमीशन की मिली भगत कहे, ना अहली कहे, ना लायकी कहे, लेकिन नविश्ता दीवार यह है कि एक शहर के इलेक्शन शफाफ तरीके से कराने में इलेक्शन कमीशन नाकाम हो गई, जो बहुत ही ज़्यादा अफसोसनाक बात है। अब ये लोग इसको हजम नहीं करेंगे। कराची को एक शहजादे के रहम करम पर छोड़ना है कैसे मुमकिन है? अब पीपल पार्टी वाले भी कहते हैं कि अक्सरियत तो आपकी है, लेकिन बिलावल साहब की ख्वाहिश यही है कि शहर हमारे हाथ में हो, एक जियाला मेयर हो। तो इतना बड़ा शहर एक शहजादे के मर्जी पर छोड़ना, क्या ये इंसाफ है? क्या ये जमहूरियत है? पीपल पार्टी कुछ कर सकती तो हैदराबाद को ठीक करे, सक्कर को ठीक करे, लड़कानों को ठीक करे, जामशोरू को ठीक करे, शिकारपुर को ठीक करे। पूरा अंदरूनी सिंध तो कंडर कंडर नजर आ रहा है, मोहनजोदारो के कंडरात की तरह तबाह हो रहा है। लेकिन एक शहर कराची है जिसको अगर मेरिट की बुनियाद पर ये लोग चलाते तो ये शहर तरक्की करता। लेकिन इसलिए मैं समझता हूँ कि लोग
آج کی اس ظلم جبر کو نہ برداشت کریں گے نہ ہضم کریں گے. اس کا ایک کریکشن ہوگا, ایک رد عمل ضرور ہوگا. اچھا سراج صاحب, اب آپ عدالتی راستہ اختیار کریں گے یا اسٹریٹ پاور استعمال کریں گے احتجاج کے طور پر؟ یوم سیاہ کا اعلان تو نعیم الرحمان صاحب نے کیا ہے, تو یہ پورے ملک میں ہوگا, اور آپ احتجاجی راستہ اختیار کر رہے ہیں یا آپ عدالتوں کا رخ کریں گے؟ ارشاد احمد عارف صاحب, ہم ہر وہ طریقہ استعمال کرتے ہیں جس کا اجازت ہمارا آئین ہمیں دیتا ہے. ہم الیکشن کمیشن میں بھی اس کا پیچھا کریں گے, ہم عدالتوں میں بھی اس کا پیچھا کریں گے, ہم چوک اور چوراہوں میں بھی اس کا پیچھا کریں گے. اور کراچی کے مینڈیٹ پر جو شب خون مارا ہے پیپل پارٹی اور سندھ کی حکومت میں, کسی بھی قیمت پر ہم اس کو برداشت نہیں کرتے ہیں, نہ عوام اس کو ہضم کر سکتے ہیں. اس لیے ہم ہر محاذ پر انشاءاللہ تعالی اس سندھ کے ظالمانہ فیصلے کے خلاف اقدام کریں گے, ایکشن بھی لیں گے, احتجاج بھی کریں گے اور قانونی کارروائی بھی کریں گے. اچھا, کراچی کا ایشو تو سراج صاحب ہو گیا, اب ایک قومی ایشو ہے. آج اسحاق ڈار صاحب جو وزیر خزانہ ہیں ہمارے, انہوں نے بیان دیا کہ آئی ایم ایف چاہتا یہ ہے, یہ جیو پالیٹکس ہو رہی ہے, آئی ایم ایف چاہتا ہے کہ ہم بھی سری لنکا کی طرح ڈیفالٹ کریں اور اس کے بعد معاہدہ ہو. اگر یہ بات ان کی درست ہے تو آخر آپ ایک قومی جماعت کے سربراہ ہیں, کیا آئی ایم ایف کی یہ خواہش ہو سکتی ہے کہ پاکستان ڈیفالٹ کرے؟ اور اگر آئی ایم ایف کی خواہش ہے تو یہ کسی کے اعلیٰ کار کے طور پر ہے یا اپنے طور پر ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیے, خود وزیر خزانہ کا یہ اعلان یہ اعترافی جرم ہے, اعترافی گناہ ہے. اچھا, کہ ہم اس آئی ایم ایف سے معاہدہ کرنا چاہتے ہیں جو پاکستان کو سری لنکا بنانا چاہتا ہے. جی, ہمارا تو پہلے سے یہ موقف ہے کہ آئی ایم سے پہلے بھی آپ 22 بار پروگرامات لے چکے ہیں اور ہر پروگرام ناکامی سے دوچار ہوا ہے. اس بار بھی وہ آپ کو پیسہ دے گا لیکن واپس نچوڑتا ہے. اور یہ پیسہ استعمال کہاں ہوتا ہے؟ ظاہر ہے جو قرضے لیتے ہیں یہ قرضہ مافیاز استعمال کرتا ہے, عوام کے لیے تو یہ کام نہیں آتا ہے. اس لیے ہمارا موقف یہ ہے کرپشن ختم کرے, اپنی باری بر جو کابینہ ہے اس کو کم کر لے, غیر ترقیاتی اخراجات کم کر لے, سودی نظام ختم کر لے, جن لوگوں کا پیسہ باہر پڑا ہے اس کو واپس لائے, جن لوگوں نے یہاں کرپشن کی ہے اس کا احتساب کیا جائے, جن لوگوں کے ساتھ حرام کی دولت ہے ان سے لے کر قومی خزانے میں جمع کیا جائے. قرضوں کے پیسے پر کوئی قوم ترقی نہیں کرتی. علامہ اقبال نے فرمایا تھا نا ارشاد بھائی کہ اے طائر لاہوتی اس رزق سے موت اچھی جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی. اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ اسحاق ڈار صاحب ہو یا اس سے پہلے شوکت ترین ہو یا اس سے پہلے حفیظ شیخ صاحب ہو یا اس سے پہلے اسد عمر صاحب ہو, یہ تمام 5-6 وزران نے ایک ہی در دیکھا تھا جہاں سجدریز ہو گئے ہیں اور ان سجدوں سے ان کو کچھ نہیں ملنا سوائے شرمندگی کا, بربادی کا. خود وزیر اعظم صاحب نے اعلان کیا ہے, آپ نے سنا ہے کہ ہم نے آئی ایم ایف کے ہر حکم پر عمل کیا ہے. اگر ہر حکم پر عمل کیا ہے تو پھر ہمارے حشر کیوں ہو رہا ہے؟ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ آئی ایم ایف کے کہنے پر ملک چلانا یہ تباہی ہے, بربادی ہے. اب وقت آیا ہے کہ اس سے بغاوت کیا جائے, متبادل راستے اپنائے جائے اور سب سے پہلے آغاز اپنی ذات سے, اپنی حکومت سے, اپنے کابینہ سے, سینیٹر سے, قومی اسمبلی کے ممبران سے کیا جائے. آپ کا پائے چاری اختیار کرے, قوم تیار ہے ہر قربانی دینے کے لیے, لیکن آپ مزے کرتے ہیں اور قوم کو کہتے ہیں کہ آپ ٹیکس دے, آپ قربانی دے. تو ہمیشہ قومی قربانی دیتی ہے, اب آپ لوگ قربانی دے دیں.